नस्ल हुसैन से एक बेटी, ये मासूमा चली है शाम की तरफ। अब मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ जुमला कहने लगा। कल मैंने सुनाया था आपको दरबार शाम में बीबी का खुतबा, पूरी जिम्मेदारी के साथ लफ्ज कहने लगा। अली की बेटी ने दरबार में खुतबा दिया, मासूमा सकीना ने दरबार में खुतबा नहीं दिया, यजीद के घर के अंदर दिया। क्योंकि यजीद ने जब दरबार सजाया था तो उस दरबार में बैठे थे यजीद, क्योंकि उसका वो सरकारी दफ्तर था, उस वक्त अपने तख्त में बैठा था, उस वक्त दरबार में बैठे थे उसकी हुकूमत के मुताल्लिक लोग। एक महफिल सजाई उसने अपने घर में। इस जुमले को लिखा असरारुल शहादा, किताब का नाम नोट करो, आका दरबंदी की, मजहब जाफरिया के वो अव्वलीन उलमाए कराम में से आका दरबंदी जिन्होंने पहली मक्तल लिखी। आका दरबंदी ने असरारुल शहादा में लिखा कि यजीद के घर की खवातीन ने अहले बैत की खवातीन को अपने घर में बुलाया, कि अहले बैत की खवातीन को, क्योंकि हम दरबार में नहीं जा सकती, तो अहले बैत की खवातीन को घर में भेजो। कसरे यजीद के अंदर जब आया ये काफिला, तो अब सामने मसनद पे 3 औरतें बैठी, एक यजीद की बहन हिंद, एक यजीद की बीवी, एक यजीद की बेटी। 3 औरतें बैठी, रमला नहीं, आतिका बिन्ते यजीद। ये आतिका लफ्ज आले मोहम्मद के घर में भी है, लेकिन एक यजीद की बेटी आतिका भी, एक उम्मे हबीबा यजीद की ज़ौजा, एक यजीद की बहन हिंद, एक यजीद की बेटी आतिका। 3 औरतों ने बात की, 3 मस्तूरात ने आगे से जवाब दिया। यजीद की बहन को जवाब दिया बीबी उम्मे कलसूम ने, यजीद की ज़ौजा को जवाब दिया उम्मे रुबाब ने। जब यजीद की बेटी बोली आतिका बिन्ते यजीद, इसको जवाब दिया मासूमा बिन्तल हुसैन। और एक बात ज़हन में रखिएगा, ये आतिका बिन्ते यजीद इस वक्त बच्ची है, लेकिन आने वाले दौर में इस मलऊना का किरदार क्या होने वाला है? ये मलऊन की बेटी है, मलऊन की बीवी बनेगी और 11 मलऊनों की मां बनेगी। ये अब्दुल मलिक बिन मरवान की ज़ौजियत में गई, जिसकी औलाद में से 9 ऐसे मलऊन आए जो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के आइमा के कातिल थे। ये 9 कातिलों की मां थी, एक कातिल की बीवी बनने वाली थी और एक कातिल की बेटी थी। इतने कातिलों से ताल्लुक था। अब इससे खिताब करने के लिए हुसैन ने सकीना को भेजा। जरा किरदार मासूमा सुनना कर वाला। मासूमा खड़ी है यजीद के घर के अंदर। ज़हन में बात दे रखिएगा, दरबार में खुतबा देना और है, घर के अंदर खड़े होके खुतबा देना और। आतिका, अब मैं आका दरबंदी के जुमले, अब मेरी खिताबत खत्म, अब मेरी जुबान जैसे जबरील सिदरा पे रुक गया था, वैसे मेरे लफ्ज रुक गए हैं क्योंकि मैं मासूमा के अल्फाज पढ़ने लगा। आका दरबंदी कहता है जूही आतिका बिन्ते यजीद, ये बैठी हुई है, इसने मुखातिब किया। कद कामत आतिका, खड़ी हुई आतिका और कहा अय्युतहा कुन्ना सकीना, तुम बीबियों में से सकीना कौन है? ये सवाल किया आतिका बिन्ते यजीद ने। जुमले आका दरबंदी ने ना लिखे, मैं जुबान काट दूं। आका दरबंदी कहता कद कामत आतिका, आतिका खड़ी हुई और उसने सवाल किया तुम में से सकीना कौन है? आका दरबंदी कहता कद कामतल क़ियामा, उधर से सकीना खड़ी नहीं हुई, क़ियामत खड़ी हो गई। कामतल क़ियामा, सकीना उसके लिए क़ियामत बन के खड़ी हुई। खड़ी होके मासूमा ने कहा तारुफ करवा तू कौन है? ज़हन में रखना कौन बैठा? यजीद की बहन और यजीद की बीवी। यजीद की बेटी ने कहा कौन है तुम में से सकीना? बीवी ने खड़ी होके कहा तारुफ करवा तू कौन है? इसने तो तारुफ करवाया, दरबंदी ने लिखा और किताबों ने लिखा, इसे तारुफ करवा के कहा मैं ज़ुल हश्म की बेटी।
یعنی کہ شان و شوکت والے کی بیٹی تھی، میں وقت کے بادشاہ کی بیٹی، میں تخت اور تاج کے مالک کی بیٹی، میں قصر دمشق میں بیٹھے ہوئے حکمران کی بیٹی۔ اس نے اپنے باپ کی شان و شوکت پہ ناز کیا۔ جو بندے بی بی معصومہ سے توسل کرتے ہو، جملہ سننا میری بی بی کا۔ 4 سال کی فاطمہ اٹھی، بی بی نے اس کی طرف دیکھا، تیرے باپ نے تجھے تعارف غلط کروایا ہے۔ میں زبان کاٹوں گا اگر جملے میری معصومہ کے نہ ہو۔ اس کی ماں کے سامنے بیٹھ کے بی بی معصومہ نے کہا، تیرے باپ نے تجھے تیرا تعارف غلط کروایا ہے، تو نے ابھی کہا تو یزید کی بیٹی ہے، جبکہ میں حسین کی بیٹی تیری ماں کے سامنے کھڑی ہو کے تجھے کہہ رہی ہوں تو یزید کی بیٹی نہیں، تیری ماں نے تیرے غلام سے نکاح کیا۔ اس گناہ کی بیٹی ہے، تو نہیں جانتی ذوالحشم ہم ہیں۔ یزید کی بیوی کا سر شرم سے جھکے، 4 سال کی معصومہ ہے اور شجرہ کھول دیا۔ تو ایک حبشی غلام کی بیٹی، تو یزید کی بیٹی نہیں۔ یہ کہہ کے بیوی بول کے ہم ذوالحشم ہیں، شان و شوکت والے ہم ہیں۔ اگلی سطر پڑھوں اور پڑھنے کے بعد سجدے میں گر جاؤں، معصومہ کے جملے کی قدر نہیں پوری ہوتی۔ بیوی کہتی ہم تو اس اللہ کی ریت کے ذروں اور سنگریزوں کے برابر۔ کون ایسی توحید پڑھے گا؟ تعریف اس اللہ کی زمین پہ ریت کے ذروں اور سنگریزوں کے برابر، جس نے ہمارے گھر کو نبوت کے لیے منتخب کیا۔ بی بی کہتی حمد اس پروردگار کی جس نے ہمارے گھر میں ولایت کے وعدے کو پورا کیا۔ اگلی سطر معصومہ کی ہے جو حسین کے نوکر اور غازی کے نوکر بیٹھے ہو۔ بی بی معصومہ یزید کے گھر کے اندر کھڑی ہو کے کہتی تم نے علی کی ولایت سے منہ پھیر کے اللہ سے کفر کیا ہے۔ بی بی نے یہ جملے نہیں کہے کہ تم نے ولایت علی سے منہ پھیر کے گناہ کیا ہے۔ اب میں کیا کروں؟ میں کسی مولوی کی کتاب نہیں پڑھ رہا، حسین کی بیٹی کا کلام پڑھ رہا ہوں۔ بی بی نے کہا تم نے علی کی ولایت سے منہ پھیر کے کفر کیا ہے۔ بی بی نے یزید کے گھر کے اندر کھڑے ہو کے بتا دیا جو علی کی ولایت سے منہ پھیرے گناہگار نہیں ہوتا، کافر۔ اللہ کا غضب ہو تم پر۔ ایسا خطبہ دیا، مستر کر دیا یہیں پہ خطبہ، بات بہت لمبی ہو گئی تھی۔ ایسا خطبہ دیا بی بی نے، ایسا خطبہ دیا۔ یزید کی زوجہ، یزید کی بیٹی، یزید کی بہن روتی ہوئی کمرے میں بھاگ گئی، اکیلی بول رہی تھی حسین کی بیٹی۔ کیونکہ یزید کے گھر کے اندر سید الساجدین اور امام باقر نہیں گئے تھے، صرف یہ 3 بیویاں گئی تھی۔ اکیلی جب بولتی رہی، یزید کو خبر پہنچی کہ تیرے گھر میں قیامت آ گئی ہے۔ حسین کی بیٹی نے شجرے کھول دی، وہ اپنے گھر کی فضیلت ایسے پڑھ رہی ہے، تیرے گھر کی دیواریں بھی تجھ پہ لعنت کر رہی ہے۔ اسے سپاہیوں سے کہا جلدی کرو، میرے گھر کو ان بیویوں سے خالی کرواؤ۔ یہ شہزادیاں چلتی ہوئی زندان کی طرف گئی۔ زندان میں پہنچی تو بی بی ام کلثوم نے جا کر سجاد سے کہا سجاد، سکینہ نے کمال کر دیا۔ سجاد آج یزید کے گھر کے اندر ایسے بول رہی تھی جیسے کوفے میں نہیں بولتا ہوں۔ یہ کہنے کے بعد بی بی ام کلثوم نے مولا سجاد کی زنجیروں پہ ہاتھ رکھا، سجاد تیری امامت کی قسم